एक बूढ़ा आदमी एड़ियां रगड़ता है कि मैं हज के लिए चला जाऊंगा, तिनका जमा करता है। एक मां मरने से पहले कहती किसी तरह अल्लाह के घर की जियारत कर लूं। ये लोग हैं, ये कहते हैं कि जी हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को लीड करते हैं, ये लीड करते हैं। आप अल्लाह के घर जाने से लोगों को आपने खत्म कर दिया। जिसकी ख्वाहिश होगी वो मनो मट्टी तले लेके मर जाएगा मगर हज नहीं कर पाएगा। इन्होंने ये किया इस कौम के साथ। हज तो सारी जिंदगी उस पर हुकूमत क्या कर रही है? ख्वाब इसलिए देखते हैं, ख़ास तौर पे गरीब तबका, दरमियाना तबका जो है, आज फ़र्ज़ है साहब इस्तेदाद लोगों के लिए जिसके पास भी वसाइल हों। और लोग सारी उम्र पैसे जोड़ते रहते हैं कि एक दफ़ा, क्योंकि फ़र्ज़ है कि ये एक दफ़ा फ़र्ज़ हो जाए। तो अभी ये बिल्कुल तकरीबन छोटे तबके या दरमियाने तबके के छोड़े, अमीर आदमी के लिए भी तकरीबन मुश्किल ही हो गया है। अब सब्सिडी पहले दी जाती थी 1.5 लाख रुपए की, उसको हटा के, मतलब वो गवर्नमेंट कहती थी कि आपने जो हज करना है तो इसमें से आपकी मदद के लिए 1.5 लाख रुपए हम देंगे। बाय द वे कुछ अर्से तक ये हिंदुस्तान में भी ये सब्सिडी दी जाती थी। अब उन्होंने हज की फ़ीस जो है ना 5 लाख रुपए बढ़ा दी है, बल्कि बढ़ा दी है। और बुनियादी उसकी वजह यह है अपनी तरफ से कि पाकिस्तान के पास ये जो भी आप कह रहे थे ना कि आसिफ ज़रदारी कह रहे थे कि दिवालिया हो जाएंगे तो क्या बड़ी बात है। हाँ। ये उसी से लिंक्ड है कि हमारे पास जो हज करने के लिए जितने हाजी जाते हैं, ज़ाहिर है वो टिकटें खरीदनी होती हैं, सऊदी अरेबिया में पैसे जमा कराने होते हैं, तो फॉरेन करेंसी में चाहिए 2 अरब डॉलर चाहिए, जो कि नहीं हैं। ऑलरेडी 3 और 4 के दरमियान 2-2.5 तक भी आए हैं, हमारे रिजर्व्स रह गए हुए हैं, तो उनके पास है नहीं। उसके बाद हमारे जो वहाँ पे बहुत बहुत बड़े अक्लमंद जो है वो बैठे हुए हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स, उन्होंने एक बड़ा अच्छी तरीका उनका जी ऐसा करते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का हज का कोटा ना 25 से 50% कर देते हैं। हज स्पॉन्सर प्रोग्राम भी ओवरसीज़ के कोटे में शामिल हो गया है। और जो है जो स्पॉन्सर जो हैं वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की फ़ीस की अदायगी डॉलर्स में करेंगे। स्पॉन्सर जो हैं वो प्रोग्राम के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी और उनके रिश्तेदार भी हैं। मकसद ये है कि बाहर के वो समझ रहे हैं कि यहाँ पे डॉलर भेजेंगे तो यहाँ से पैसे हों। मैं इनकी अकल की दाद इसलिए देता हूँ कि कौन पागल होगा जो कि लंदन में रहता है, अमेरिका में रहता है, वो पाकिस्तान आएगा और इनको पैसे दे के फिर सऊदी अरेबिया जाएगा। वो सऊदी अरेबिया की वहाँ पे एम्बेसी है, वो वहाँ पे पैसे देगा और उसके बाद जो है वो सऊदी अरेबिया चले जाएगा। या इवन अपने रिश्तेदार किसी के स्पॉन्सर करना चाहता है, किसी वालदैन को, वो वालदैन को वो लंदन बुलाएगा कि अम्मी अब्बू आपको साथ लेके जाता नहीं, साथ वो प्राइवेट लेके जाएगा, प्राइवेट लेके जाएगा। हाँ। और ये जो है इनका पता नहीं क्या आमिर साहब हमारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। इसकी तफसील बाकी नहीं आमिर साहब तफसील को, ये इस्लामिया जमहूरिया पाकिस्तान है जिसके अंदर कुरानी आयतों को पोस्ट किया जाता है, लंगर खानों के नाम पे अपना वोट बैंक पक्का किया जाता है। एक बूढ़ा आदमी एड़ियां रगड़ता है कि मैं हज के लिए चला जाऊंगा, तिनका जमा करता है। एक मां मरने से पहले कहती किसी तरह अल्लाह के घर की जियारत कर लूं। ये लोग हैं, ये कहते हैं कि जी हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को लीड करते हैं, ये लीड करते हैं। आप अल्लाह के घर जाने से लोगों को आपने खत्म कर दिया। जिसकी ख्वाहिश होगी वो मनो मट्टी तले लेके मर जाएगा मगर हज नहीं कर पाएगा। इन्होंने ये किया इस कौम के साथ। हज तो है, मैं नाम नहीं लेना, मगर इस वक्त लंबी एक कितार अक्सर रमज़ान में लग जाती है। जो बदनाम तरीन ब्यूरोक्रेट्स हैं, रिश्वतखोर वो हैं, जिन पे इल्ज़ाम हैं और साबित हो चुके हुए हैं, एक लंबी कतार उम्रे के लिए जा चुकी है। हाँ। क्योंकि उनका ये ख्याल होता है कि शायद वहाँ क्लीन स्लेट हो जाती है और आते सारी दोबारा रिश्वत साजी शुरू कर देते हैं। अगर लिस्ट गवर्नमेंट देखे, वैसे आजकल बाहर जाने के लिए NOC चाहिए होता है। पता नहीं NOC लेके गए हैं या नहीं लेके गए हैं। ये हालिया जिनके 2, 4, 5 के हम नाम लेते रहे हैं बड़े बड़े स्कैंडल्स के अंदर, सब पता चला। बात करें कि जनाब आपका वर्जन चाहिए, वो कहते हैं जी वो तो उम्रे पे गए हुए हैं। तकलीफ से बात ये आमिर साहब, सिलसिला यहाँ नहीं रुका। डॉलर जैसे ही ऊपर जाएगा हज के लिए खर्च भी आपका बढ़ जाएगा। ये डॉलर के साथ यहाँ भी इन्होंने हेरफेर कर दी, तो बंद कर दें ये दुकान। ये जो 25% कोटा बाहर के ओवरसीज के लिए कर दिया गया है, तो जो पाकिस्तान के लिए कोटा है वो 25% कम हो गया है। और टोटल जो फीस अब हो गई है ना, वो 12 लाख से ज़्यादा क्रॉस कर गई है। गुज़श्ता बस जो है 1.5 लाख की सब्सिडी के बाद फीस 7 लाख थी, जो कि अब 12 लाख रुपए हो गई हुई है। मजमूई कोटा 1,79,000 रुपये मुकर्रर है।
تو یہ اس کے بعد جو بات یہ ہے کہ پہلے حاجیوں کو ہے عامر صاحب، اور زہریلی بات یہ ہے کہ پاکستان میں رہتے ہیں، پاکستان کی سرکاری ایئر لائن ہے، مگر وہ کیا کرے گی؟ وہ آپ سے پیسے ڈالر کی شکل میں لے گی، وہ ڈالر میں آپ کو ادائیگی کرنا پڑے گی۔ اس سے بڑا ظلم کیا ہے پاکستانیوں کے اوپر؟ مگر مجھے ابھی بھی لگتا ہے کہ جو دیکھیں گے ہم کہ پرائم منسٹر ابھی بھی وہ باتیں تو بڑی اسٹیرٹی کی کر رہے تھے، ابھی میں دیکھ رہا ہوں وہ باہر گئے ہوئے تھے تو وہ گئے ہیں ایئر فورس کا جہاز لے کے جاتے ہیں، تو ایئر فورس کا جہاز جائے گا، دیکھیں گے کہ پورا سٹاف وہ جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ جی بیوروکریٹ بھی جاتے ہیں، مامے چاچے تائے پھوپھیاں، نوکر گھر کے، باورچی گھر کے، صحافی دوست، سارا جہاز بھر کے لیے جاتا ہے۔ دیکھیں گے کہ وہ ان کو سب کے لیے یہ قدغن ہے، ان کے لیے بھی یہ قدغن ہے۔ سبھی خبروں کے اندر اس وقت موجود ہیں، ان کی سٹیٹمنٹ میری سمجھ سے بالا، شاید آپ میری رہنمائی کر سکیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں عامر صاحب کہ یہ ملک ہے، کوئی پبلک لمیٹڈ کمپنی نہیں ہے، دیوالیہ ملک ہو جاتے ہیں، خطرے کی بات نہیں ہے۔ جاپان 10 دفعہ ہوا پھر کھڑا ہو گیا۔ بات یہ بنیادی طور پہ اسد زرداری صاحب بزنس مین ہیں، سیاستدان ضرور بن گئے ہیں، سیاستدان ضرور بن گئے ہیں، مگر یہ ان کو پاکستان کے کسی بھی جو آپ اکانومسٹ سے پوچھ لیں کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہوتے ہیں جب یہ آپ دیوالیہ ہو جاتے ہیں، آپ پہ یہ ٹھپا لگ جاتا ہے اور اس کے بعد سے نیکسٹ آپ کی کریڈیبلٹی نہیں رہتی ہے اور اس کے مضمرات پوری دنیا میں آ جاتے ہیں، دیوالیہ والوں کے لسٹوں میں آ جاتے ہیں۔ ابھی ہم کیونکہ مینیجبل حالات ہیں، ہم یہ بچ سکتے ہیں اور اس کے لیے آپ اپنی ایک بالکل ایک وقت ہوتی ہے اور یہ سمبولیکلی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اس کی میں چھوٹی سی مثال دے دوں کہ جو امریکن سول وار ہوئی تھی اس کے بعد جو جیت گئے تھے، یونینسٹ جیت گئے تھے اور وہ کنفیڈرسٹ جو تھے نیچے والے ساؤتھ والے ہار گئے تھے، تو ساؤتھ والوں کا قرضہ بڑا بے تحاشا تھا، اربوں روپے کا، اربوں ڈالرز کا، اور ان کے پاس کوئی پیسہ نہیں تھا ابراہیم لنکن کے پاس۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ ڈالر کی سینکٹیٹی کا معاملہ ہے، جیسے کیسے سونا بیچ کے سارا کچھ کر کے یہ ہم نے اپنے ڈالر کی سینکٹیٹی بچانی ہے۔ سو اسی طرح ہی آپ نے اپنے روپے کی، اپنی عزت کی، اپنے معاشی تشخص کی عزت بچانی ہوتی ہے۔ تو یہ ایک ایسی میں سمجھتا ہوں، پتہ نہیں لائٹر وے میں کر دیا، وہ کوئی دفعہ جملے سازی کر دیتے ہیں کہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے، وہ ہے پہلے آپ اس حالات تک پہنچائیں اور پھر کہیں ایسی کہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں غیر سنجیدہ بات ہے۔ ٹھیک ہے، کیا آپ یہ بات بھی سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے حوالے سے جو ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ جلد ہی ان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ سائن ہو جائے گا؟ جیسے ڈالر چند پیسے ابھی نیچے آیا، 57 اراؤنڈ 57 پیسز نیچے آیا، آپ کو لگتا ہے کوئی امید کی جا سکتی ہے کہ حالیہ کچھ دنوں کے اندر یہ معاہدہ ہو جائے؟ وہ تو امید تو ہمیں پورے پاکستان کا دعا کر کے کرنی چاہیے، مگر یہ ہے کہ یہ ہر ہفتے یہ اعلان کر دیتے ہیں کہ اب ہونے والا، اب ہونے والا، جو کلیئرلی نظر آ رہا ہے وہ گول پوسٹ بڑھاتے جا رہے ہیں۔ اور یہ جس قسم کے بیانات دے رہے ہیں کہ الیکشن نہیں کروانے ہیں، ان کو کیا پرابلم ہے؟ ان کو پرابلم سب سے بڑی یہ ہے کہ جناب سیاسی بے یقینی ہے، یہاں عدم استحکام ہے، پتہ ہی نہیں کل کو کیا ہونا ہے۔ تو وہ چاہ رہے ہیں ذرا یہ جو فاگ ہے یہ ہٹے، کچھ چیزیں کلیئر ہوں تاکہ وہ بھی فیصلے کر سکیں۔ جب خود گورنمنٹ روز اس طرح کے بیان دے دیتی ہے کہ جس سے کہ ایک دم کنفیوژن ہو جاتا ہے، تو اس سے آئی ایم ایف بھی اندھی تو نہیں ہے نا، وہ بھی دیکھ رہی ہے کہ پتہ نہیں ہمیں جو پیسے دینے ہیں اور جن سے لینے ہیں کیا لے پائیں گے، کیا اس حالات میں ہیں۔ دوسرا وہ اعتبار نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یہ چیزیں ہماری کریں گے تو پھر ہم پیسے دیں گے۔ وہ پرانے زمانے کہیں گے کہ پیسے دے دیں گے، بعد میں ترلے کرتے رہیں کہ جی یہ کریں وہ کریں۔ وہ جی میری